अपने दफ्तर आईं। पाकिस्तान में अमीरों और गरीबों के लिए अलग अलग कवानीन हैं, क्या आप इससे इत्तफाक करती हैं? देखिए, सिस्टम इस तरह का है कि जो एक तबकाती निज़ाम है पाकिस्तान के अंदर, और उसमें जो कवानीन है कुछ अगर प्रो पीपल भी हैं, लेकिन उनकी अमलदारी भी अगर हम देखें तो वो यकीनन आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि सिस्टम ऐसा एग्जिस्ट नहीं करता कि जो आम बंदे को इंसाफ लेकर दे, और या उनके लिए बहुत मुश्किल होता है। तो और दूसरी बात ये है कि मैं समझती हूँ कि जब तक असम्बलीज़ के अंदर आम तबकात के लोग नहीं जाएंगे, जब वहाँ पर जागीरदार बैठा होगा, फिर कारोबारी लोग बैठे होंगे, तो फिर उस वक्त तक आम बंदे के जो हकूक़ हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ किया ही नहीं जा सकता। आसमा जहांगीर साहबा से आपका बड़ा गहरा ताल्लुक़ था, कैसी इंसान? मेरा उनसे जो ताल्लुक़ बना था 90s की बात है, 1990 की। मैंने उस वक्त मैट्रिक किया था और उसके बाद फिर मैं ह्यूमन राइट्स कमीशन के मेंबर बनी थी। मुझे वो अच्छी लगती थी कि बहादुर थी, और उसके बाद फिर मैंने ह्यूमन राइट्स कमीशन में काम किया 2007 तक। जब वकला तहरीक के बाद आसमा जहांगीर साहिबा हमें छोड़ के और वो दूसरी तरफ चली गई तो मुझे बड़ा दुख हुआ, और मैंने उनसे मैंने कहा कि आप ये देखिए कि जिस सोच के ख़िलाफ़ आप जदोजहद करती रही सारी उम्र, आप उधर ही जाके बैठ गई, आप पीसीओ जजों के साथ अपनी सियासत शुरू कर दी है बार की। तो यहाँ से फिर मेरा उनसे इख्तलाफ हो गया था, और उसके बाद फिर मेरी आसमा साहिबा के साथ कोई सियासत इकट्ठी नहीं थी। क्या हमारी अदलिया भी तकसीम का शिकार है? बिल्कुल तकसीम का, इससे बड़ी तकसीम क्या होगी जो अभी आपने गुज़श्ता 4-6 महीनों में देखी है। एक मुनक़सिम अदलिया आपकी, और पहले हमें तो पता था, जो हम वकालत के शोबे से हम ताल्लुक़ रखते हैं, हम जजेस को देखते भी थे कि किन किन छोटी बातों में भी उनके आपस में इख्तलाफात होते थे, लेकिन अब तो पूरी कौम ने देख लिया, अब तो कोई ढकी छुपी बात नहीं, और ये चीज़ें अब फैसलों पर असरअंदाज हो रही हैं। क्या नए चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब इस तकसीम को ख़त्म या कम कर सकेंगे? देखिए, ये तो फिर अब टाइम बताएगा, लेकिन उनसे तवक्कुआत तो हमें यही अभी कर रहे हैं, क्योंकि अभी वो नए आए हैं, अब देखते हैं कि वो कैसे चलते हैं। काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के चीफ जस्टिस बनने के बाद से कुछ सियासी जमातें बहुत खुश हैं, क्या वजह? देखिए, ये तासुर भी उन्होंने ही डिस्पेल करना है कि वो किसी जमात के चीफ जस्टिस नहीं, वो आइन और कानून के चीफ जस्टिस हैं। लेकिन एक चीज़ मैं थोड़ी सी बैकग्राउंड पे जाऊँगी। आपको याद है मेमो गेट स्कैंडल हुआ तो एक पीपल्स पार्टी नाराज़ हो गई, उसके बाद उनका जब कोयटा कमीशन रिपोर्ट आई तो नून लीग नाराज़ हो गई, फैज़ाबाद की जजमेंट आई तो उसमें इस्टेब्लिशमेंट भी नाराज़ हुई, और कुछ और पीटीआई के लोग भी उनसे नाराज़ हुए। तो अब मेरा ख्याल है कि अब इस वक्त उनको ये चाहिए, और हर जज को चाहिए, सिर्फ उनको नहीं चाहिए, जो पहले मैंने बात की है कि सिर्फ उन मद्देनज़र रखें कि आइन और कानून क्या कहता है। तो कोई नाराज़ होता है तो होए, ये उनकी क्या गर्ज है किसी के साथ, जज की क्या गर्ज होती है? मुल्क की तारीख में पहली बार सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई बराह रास्त नशर हुई, इससे हमारे निज़ाम अदल पर किस किस्म के असरात मुरतब हो? देखिए, मैं तो समझती हूँ कि अच्छी बात है, और मैं तो कहती हूँ कि हर इंपॉर्टेंट केस सिवाय उन केसेस के जहाँ पर आपको सीक्रेसी कुछ चीज़ों की रखनी पड़ती है, जहाँ पे पर्सनल केसेस होते हैं, ख़वातीन के हवाले से हो गए या उस तरह के जो क्रिमिनल केसेस होते हैं, लेकिन जनरली ख़ास तौर पे कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स जो हैं उनको बिल्कुल ओपनली आना चाहिए, और जो सियासी जमातों के हवाले से बात होती है, उनके अकाउंटेबिलिटी के हवाले से, अदारों की भी, सिर्फ सियासी जमातों की नहीं, उन सब को पब्लिक के सामने आना चाहिए। अच्छा अमल है, मैंने तो उसको, और दूसरा ये कि लोगों को पता भी चले कि ये जो बड़ा एक तासुर होता है अदारों का, जुडिशरी का भी, और कुछ ऐसे वकला भी आगे आते हैं जिनको सिस्टम सपोर्ट करता है, तो वो भी एक्सपोज हों। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को कौन से काम तरजीही बुनियादों पर करने चाहिए? देखिए, एक तो सबसे पहले जो आइन की बहाली का काम है, हम समझते हैं आइन इस वक्त बहाल नहीं, गैर फ़ाल आइन है, तो उसमें इलेक्शंस के हवाले से जो कि 90 डेज़ के अंदर इलेक्शंस हों, उस हवाले से जो पिटिशन्स पेंडिंग है, मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से हैं, जो बिल्कुल मतलब एक बुरी तरीन एग्जांपल है कि सिविलियन का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में हो, ह्यूमन राइट्स वायलेशंस के हवाले से, मिसिंग पर्सनस के इश्यूज़ हैं। फिर उसके बाद जो ये पिटिशन्स पेंडिंग हैं फंडामेंटल राइट्स के हवाले से, और ख़वातीन का जो हम हमेशा जिक्र करते हैं 9 मई के वाक़यात के ऊपर, उनको पूरे सिस्टम का भी जायज़ा लेना है, और उनको देखना चाहिए कि क्यों 150 दिन हो गए हैं और ख़वातीन बग़ैर किसी वजह के उनको जेलों में बंद रखा है, और ख़वातीन के अलावा जो बाकी पॉलिटिकल वर्कर्स हैं उनको पॉलिटिकल प्रोसेस को फैसिलिटेट करने के लिए अपना किरदार अदा करना चाहिए। हाल ही में रिटायर होने वाले चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब के दौर को कैसे देखें? मेरे नज़दीक तो एक अदलिया बतौर बहुत कमज़ोर अदारे के सामने आई थी, और दूसरी कुछ हमें फ़ील हुआ कि कन्फ्यूज़्ड कोर्ट भी रही है। और देखिए, जैसे आपने देखा कि रातों रात एक उन्होंने अदालत खोल लगा के तो एक हुकूमत को ख़त्म कर दिया, अगले दिन फिर वो एक और उनकी जजमेंट 63A के हवाले से थी, वो उसको भी बड़ा क्रिटिसाइज़ किया जाता है। फिर आपने इलेक्शंस के हवाले से देखा कि जो उसके ऊपर बहुत सारे शकूक व शुबहात पैदा हुए हैं कि आपने जजमेंट पास कर दी, इम्प्लीमेंट आपने नहीं करवाई।
تو یہ ساری چیزیں تھیں، اس سے ایک کمزور اور منقسم عدلیہ جو تھی وہ لوگوں کے سامنے آئی۔ عدالتوں میں اس وقت 20 لاکھ سے زائد کیسز پینڈنگ چلے آ رہے ہیں۔ اس تاخیری انصاف کے پیچھے وجہ کیا ہے، ججز یا وکلاء؟ دیکھیے، بنیادی ذمہ داری تو یہ جوڈیشری کی ہے، اور دوسرا قوانین میں بھی حکم ہے لیکن اتنے نہیں، اگر چاہیں تو پروسیجرلی اس کو بہت بہتر کیا جا سکتا ہے۔ ایک دفعہ مجھے یاد ہے کہ 2009 میں جوڈیشل پالیسی آئی تھی جب جسٹس افتخار چودھری تھے، تو اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش بھی کی گئی، لیکن یہاں پر کچھ گروپس ایسے تھے کہ جنہوں نے اس کے خلاف بہت زیادہ ایجیٹیشن کی۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ ہمارا بھی قصور ہے، یہ نہیں کہ جو وکلا صاحبان ہیں ان کا قصور نہیں، ہماری بھی کمٹمنٹ لیول اس طرح کا نہیں رہتا، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنی ذمہ داریاں ادا کریں۔ 9 مئی کے واقعات میں ملوث سیاستدان جب پی ٹی آئی چھوڑنے کا اعلان کرتے ہیں تو ان کے کیسز ختم ہو جاتے ہیں، ایسا کس قانون کے تحت ممکن؟ یہ قانون کے تحت تو ممکن نہیں ہے، یہ بنیادی طور پہ ایک جو سیاسی عمل ہے اس کو روکنے کا ایک طریقہ کار ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ مجھے اس کے اوپر بہت افسوس ہے، جو بھی ایک پاپولر سیاسی جماعت ہوتی ہے اس کو ٹارگٹ کر لیا جاتا ہے، اور یہ اسی سلسلے کی کڑی ہے، اور یہ یہی چاہتے ہیں کہ لوگ پارٹیوں کا ساتھ چھوڑتے جائیں، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ پارٹیاں بنا تو سکتی، ختم نہیں کر سکتی۔ آپ کی نظر میں بطور ماہر قانون 90 دن کے بعد اس نگران حکومت کی آئینی حیثیت کیا ہے؟ بالکل کوئی آئینی حیثیت نہیں ہے، پہلے بھی اسی طرح چل رہا، نیچے بھی جو حکومتیں دونوں چل رہی تھیں وہ ایک ان کانسٹیٹیوشنل گورنمنٹس ہیں، لیکن چونکہ ہم یہی تو کہتے ہیں کہ پاکستان میں چونکہ آئین اس وقت غیر فعال ہے، اس وقت ان ڈکلیئرڈ پاکستان میں مارشل لا ہے، تو اس لیے اب آئین کی بحالی کی بات ہوگی۔ نگران حکومتوں کا مینڈیٹ جو ہے اس کی بہت ساری انٹرپریٹیشنز موجود ہیں، بہت لمیٹڈ ٹائم کے لیے اور ایک لمیٹڈ مقاصد کے لیے آتی ہیں۔ ان کا بیسک جو مقصد ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ انتخابات، اور اس کے بعد وہ پھر اپنی ذمہ داری سبکدوش ہو جاتے۔ کیا اگلے انتخابات مائنس تحریک انصاف ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں؟ یہ سیاسی جماعتوں کو بنا سکتے، ختم نہیں کر سکتے، اور میرا خیال ہے کہ وہ کوئی الیکشن نہیں ہوگا جو کسی بھی اس طرح پارٹی کو باہر نکال کے، اور وہ پارٹی جو اتنی پاپولر ہے جس کی وجہ سے وہ الیکشنز نہیں کروا رہے، اگر اس کے بغیر الیکشنز ہوتے ہیں تو وہ تو کوئی الیکشن نہیں ہوگا۔ اگر ایسا ہوا تو وکلاء کا رد عمل کیا ہوگا؟ الیکشنز ہی نہیں ہوں گے تو وکلا کا کیا رد عمل ہونا ہے؟ ہم لوگ بالکل جو چیز غیر آئینی ہے کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ ہے، ہم نے تو آئین کی اور قانون کی بات کرنی ہے۔ سیاسی جماعتوں کو اپنی لڑائی خود لڑنی بھی چاہیے، اور میں سمجھتی ہوں زیادہ زور سے لڑنی چاہیے۔ جو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اس سیاسی جماعت نے ووٹر تو پیدا کیے ہیں، کارکن اس طرح نظر نہیں آئے، تو میرا خیال ہے ہمت کرنی چاہیے سیاسی جماعتوں کو، اور اگر تحریک انصاف کے بغیر کوئی الیکشن ہوتا ہے اس وقت تو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ کوئی الیکشن نہیں۔ کیا آئندہ جنرل الیکشنز اپنے وقت پر ہوتے نظر آتے ہیں؟ جنرل الیکشن تو ہو جائیں گے، وقت پہ ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے، جنرل ہی ہوتے ہیں آپ کے الیکشنز۔ ربیہ باجوہ کی ٹیم سے بھی بات چیت ہوئی۔ غازیہ، آپ ربیہ کی ایسوسیٹ بھی ہیں، آپ وکلاء، سیاست ہو یا پروفیشن ہو، اس میں کس قسم کی انسپریشن لیتی ہیں؟ ان سے میں نے سیکھا ہے کہ کس طرح سے آپ کرائسس میں بھی گریس کے ساتھ آپ اپنے پروفیشن میں ایکسیل کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو کسی قسم کی ان ایتھیکل پریکٹس میں آپ کو انوالو ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور جہاں تک میرا اپنا تعلق ہے میرا کام کرنے کا، وہ انہوں نے مجھے سکھایا ہے کلائنٹ کو کیسے ڈیل کرنا ہے، اور کیس کیسے تیار کرنا ہے، اور یوں کیسے کرنا ہے، اور موسٹ امپورٹنٹلی ریسرچ آپ نے کس طرح سے کرنی ہے، کس طرح سے آپ نے